अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स एंड लिसनर्स। कुर्ब हक के सफ़र को जारी रखते हुए आगे बढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप ज़रा देखते जाएं, सूरह रहमान की तिलावत शुरू हुई और हमने अपनी रिकॉर्डिंग का आगाज़ किया। थोड़ी ही देर में एक मरीज़ के जिस्म में हरकत होनी शुरू हुई और 10 मिनट के बाद उसने आवाज़ दी। हमने सूरह रहमान की तिलावत को रोका, माइक और कैमरा लेकर इसके पास गए और उससे पूछा कि क्या हुआ। वो गोया हुए एक रोशनी थी, जैसे किसी ने मुझे आवाज़ दी और मैं गहरी नींद से उठ गया। डॉक्टर साहब बहुत हैरान हुए और इस वार्ड के इंचार्ज डॉक्टर बाद में मुझसे मिलने घर भी आए। इस दूसरे वाक़े ने हमारी कुव्वत इरादी को और मजबूत कर दिया और मैंने डॉक्टर साहब से अर्ज की कि मुझे आप कैंसर वार्ड में ले चलें। डॉक्टर साहब कहने लगे, मैं आपको वहाँ ले तो चलूँगा, मगर वहाँ आपको मास्क पहनना होगा। मैंने कहा, बस आप चलें। हम एक कैंसर वार्ड में पहुंचे। वहाँ इस वक्त 17 अफराद दाखिल थे। हर एक के सुराहाने एक कुरान पाक का नुस्खा मौजूद था। वार्ड में दाखिल होने से पहले डॉक्टर ने मुझे कहा कि आप मास्क पहन लें और ग्लव्स भी। इन लोगों को खतरनाक किस्म की बीमारियां हैं जो किसी को भी लग सकती हैं। मैंने सबसे यही कहा कि हम अल्लाह पाक के कलाम का पैगाम लेकर आए हैं, घबराने की जरूरत नहीं। मैं चाहता हूँ कि सबको चंद एक गुज़श्ता वाक़यात सुनाऊं, लेकिन वक्त की कमी के बायस ऐसा मुमकिन न था। लेकिन यहाँ एक वाक़या सुनाता चलूं। मैं सेट्राइट टाउन में एक घर के ऊपर वाले पोर्शन में रहता था। ये जून का महीना था और गर्मी की शिद्दत के सबब किसी भी कमरे में बैठे ऐसा लगता था जैसे लू चल रही हो। 3 बजे दोपहर को एक साहब मुझसे मिलने आए और ये फरमाया कि मुझे पता चला है कि आप हेपेटाइटिस का इलाज करते हैं। मैं शदीद बीमार हूँ, खुदा के लिए मुझे कुछ बताएं। इस शख्स का रंग बिला मुबालगा जर्द था और चेहरे पर कर्ब के आसार नुमायां थे। मैंने कहा, आप आराम से बैठें, अभी सिर्फ पानी ही पिलाया था कि इस शख्स ने मुझे ये कहा, आपके कमरे में सर्दी बहुत है, ये खिड़की और दरवाजा बंद कर दें और इस पंखे को भी बंद कर दें। मैंने ऐसा ही किया और फिर मैंने उनसे पूछा कि आप इलाज क्यों नहीं करवाते। इसने कहा, मैंने डॉक्टरी इलाज भी करवाया है और एक साहब मेरा रूहानी इलाज भी कर रहे हैं। रूहानी इलाज का सुनकर मैंने पूछा, किसके पास जाते हो? वो कहने लगा कि जाता कहीं नहीं, एक साहब आकर मुझे दम करते हैं और तावीज़ात घोल कर पिलाते हैं। मैंने पूछा फिर? वो बोला, पैसे बहुत लेता है, इसीलिए असर नहीं होता। ये सुनकर मैंने इन्हें समझाया कि मैं आपको सूरह रहमान सुनाता हूँ, फिर आगे बात करेंगे। 20 मिनट की तिलावत सुनने के बाद इसने आंख खोली। मैंने इसे आधा गिलास पानी दिया और तरीके के मुताबिक पीने को कहा। जब इसने पानी पी और आंखें खोली तो पसीने में शराबूर था। मैंने इसके सामने उसी गिलास में पानी डालकर पिया ताकि इसे ये बात महसूस हो जाए कि हम मोहब्बत करने वाले लोग हैं और खौफे खुदा में रहते हैं। नफरत जिल्लत है और एक बहुत बड़ी बीमारी है। थोड़ी ही देर में वो शख्स बोला, ये खिड़की खोल दें, मुझे गर्मी लग रही है, बल्कि पंखा भी चला दें। मैंने इसे चाय पिलाई और फिर सूरह रहमान की सीडी और तरीकाकार बतलाकर रुखसत किया। 8 दिन बाद वो साहब तशरीफ लाए तो चेहरा खिला खिला सा था और ऐसे लग रहा था कि जैसे इसे कभी कोई ऐसी बीमारी ही न थी। ऐसे और बहुत से अनगिनत वाकयात हैं जिनका जिक्र जरूरी नहीं। मकसूद तो सिर्फ अल्लाह रब्बे जुल जलाल की रहमत और समाते कुरान को सीना बसीना पहुंचाना है। कैंसर वार्ड में मरीजों के चेहरे देखने के बाद मैंने वहां उन सबको अपने आने का मकसद बताया और सूरह रहमान चलाई। जब तिलावत खत्म हुई तो मैंने बारी बारी सबके तासरात रिकॉर्ड किए। बिला मुबालगा सब ने मुझे यही कहा कि ये अल्लाह का कलाम है और सच्चा कलाम है। मैंने पूछा, इसमें तो कोई भी शक नहीं, मगर आपको सुनने के बाद क्या महसूस हुआ? सब के सब मेरा चेहरा देखते रहे और जवाब नदारत। मैंने इसरार किया कि आप सिर्फ मुझे ये बताएं कि सुनने के बाद जिस्म को क्या हुआ, दिल की धड़कन का क्या हुआ। फिर मैंने कुरान पाक की इस आयत का भी जिक्र किया जिसमें अल्लाह पाक ने जिन्नात से मुतल्लिक ये फरमाया, उन जिन्नात ने कहा, हमने ऐसा कलाम सुना है जो मुर्दा दिलों को राह हक की तरफ मोड़ने वाला है और हम इसे हरगिज न झुठलाएंगे। फिर कुरान पाक में ही इरशाद हुआ, ये कुरान हमने इसलिए नाज़िल फरमाया कि ये मोमिनों के लिए शफा और रहमत है और जालिमों के हक में इससे नुकसान ही बढ़ता है। फिर फरमाया, जब हमारा कलाम पढ़ा जाए तो खामोशी और तवज्जह से सुनो ताकि तुम पर रहम किया जाए। मैंने सबसे कहा कि हमने खामोशी और तवज्जह के तरीकाकार के तहत सुना, फिर हम पर इस पाक कलाम के असरात क्यों जाहिर नहीं हुए? अल्लाह सच है और अल्लाह का हर वादा और कलमा सच है।
اب یہی ہو سکتا ہے کہ ہم نے توجہ نہیں دی، تکلیف میں تو ہم ہیں لیکن درد سے نہیں سنا۔ اور پھر ایک مسیحی بھائی نے اس کے سننے کے بعد ہونے والے اثرات کا ذکر کیا جو میں پریزنٹیشن والے بار میں ذکر کر چکا ہوں۔ قرآن پاک ہدی الناس ہے، تمام انسانیت کے لیے ہدایت ہے۔ یہ پروگرام جب چلا تو بہت لوگوں نے مجھے یہ کہا کہ یہ ریکارڈنگ ہمیں مل سکتی ہے۔ میں نے پوچھا کیوں؟ تو تقریباً سب نے یہی کہا، یہ اس کلام کی سچائی کی گواہی ہے۔ میں نے سب سے یہی کہا، اس کلام کی سچائی صرف کسی بیماری سے ٹھیک ہونا نہیں ہے بلکہ یہ تو ہے ہی سچ، کیونکہ یہ قلب مطہر سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوا اور نور خداوندی ہے۔ اس کلام کو تو کفار بھی چھپ کر سنتے تھے اور چیخیں مار کر بے ہوش ہو جاتے تھے۔ آپ سب بھی اسے توجہ سے سنیں، عقل کو خیر آباد کہیں اور ترجمہ کی سمجھ سے نکل کر روبرو اللہ کے ہو کر سنیں، پھر دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ یہ دل کی دنیا بدل دے گا۔ بیماری تو بہت چھوٹی چیز ہے، لیکن انسان کی دنیا سے محبت اور اپنے جیسے انسانوں کی محتاجی ہی کے سبب سب الجھنے ہیں۔ یہ قرآن مقدس ہی کا اعجاز ہے کہ اس کے سننے سے دلوں کی تاریکی ختم ہوتی ہے اور مردہ پن دور ہوتا ہے، روشنی کا دار بناتی ہے اور انسان مثبت سوچ کا حامل ہو جاتا ہے۔ اسلامی فلاحی معاشرے کے لیے مثبت سوچ بہت ضروری ہے۔ سورہ رحمان کی ریکارڈنگ کے سلسلے میں مجھے جگہ جگہ جانا پڑا، حتیٰ کہ دیہاتوں میں بھی جا کر ریکارڈنگ کی، اور ایسے ایسے واقعات پیش آئے جس نے مجھے یہ باور کرایا کہ انسانیت سسک رہی ہے اور اس کا علاج صرف قرآن پاک ہی ہے۔ اسی دوران میری ملاقات ایسے لوگوں سے بھی ہوئی جنہیں کوئی ظاہری عارضہ لاحق نہ تھا، لیکن سورہ رحمان سننے کے بعد ان کی سوچ جیسے بدل گئی اور وہ اس کاروان حق میں شامل ہو گئے۔ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کے عقیدت مندوں میں بہت اضافہ ہو چکا تھا اور سب کے سب صرف دھمال اور میوزک پر ہی متوجہ تھے۔ سورہ رحمان کے اس حسین پیغام پر بہت ساروں کا یہ خیال تھا کہ شاید یہ میں نے کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کو اس میں الجھا لیا ہے، کیونکہ آپ رحمۃ اللہ علیہ اکثر پروگراموں میں شامل رہے اور آپ رحمۃ اللہ علیہ کے تاثرات انسانیت کے لیے آب حیات کی حیثیت رکھتے تھے۔ اسی اثنا میں آپ رحمۃ اللہ علیہ نے مجھے حکم دیا کہ لاہور میں بھی ریکارڈنگ کی جائے تاکہ ان کاکے اور کاکیوں کو بھی سنوایا جائے اور ان کے تاثرات ریکارڈ کیے جائیں۔ جلد ہی میں نے پروگرام فائنل کیا اور کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کو دن اور ریکارڈنگ کا ٹائم بتلایا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے مجھے وینیو فائنل کر کے دیا۔ یہ ماڈل ٹاؤن میں ان کے کسی چاہنے والے کا گھر تھا۔ ہم مقررہ وقت پر پہنچ گئے۔ اب وہاں ہمیں کوئی بتا بھی نہیں رہا کہ ریکارڈنگ کہاں ہوگی۔ میں اور میری پوری ٹیم باہر بیٹھی رہی تا وقتے کے کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے اور انہوں نے فیصلہ کیا کہ نیچے ڈرائنگ روم ہے، وہاں ریکارڈنگ کر لو۔ اور مسئلہ یہ تھا کہ اس ڈرائنگ روم کو خالی بھی کرنا تھا اور سامان باہر نکلوانا تھا، لیکن کسی کاکے نے مدد نہ کی اور بالآخر میں نے اپنی ٹیم کے ساتھ وہ سارا سامان اٹھایا اور اسے خالی کر دیا۔ دوپہر سے شام ہو گئی لیکن نیچے کوئی نہ آیا، سب اوپر ہی بیٹھے رہے۔ پھر تھوڑی دیر بعد سب چلے گئے اور کچھ کاکیاں کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کو لے کر چلی گئیں۔ ہم بیٹھے رہے اور یہ سوچتے رہے کہ ہماری ریکارڈنگ شفٹ ختم ہو جائے گی اور کہیں یہ ریکارڈنگ ہی نہ رہ جائے۔ مغرب کے بعد سب لوگ واپس آئے۔ جب میں نے کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کا چہرہ دیکھا تو جیسے جلال میں ہو اور برداشت کے سبب بس خاموش تھے۔ کسی نے مجھے بتلایا کہ ان سب کاکے اور کاکیوں نے کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کے پوتے کی سالگرہ کا کوئی پروگرام بنایا ہوا تھا اور اس کے لیے سب غائب ہوئے، حالانکہ سب کو اس ریکارڈنگ کا پہلے سے پتہ تھا۔ شاید میری برداشت کا یہ سب سے اچھا موقع تھا جس نے آنے والے وقت میں مجھے خوب فائدہ دیا۔ ریکارڈنگ رات 10 بجے تک جاری رہی اور آخر میں اہل خانہ نے میری ٹیم کو چائے پلا ہی دی اور میں کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ سے رخصت لے کر روانہ ہو گیا۔ لوگوں کو یہ علم ہی نہ تھا کہ یہ خیال حسین کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کا عطا کردہ ہے اور میری حیثیت محض ایک پردے کی مانند تھی۔ ویورز، آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔